अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दु लिल्लाहि अहलिही वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला या अय्युहन नबिय्यु कुल लिअज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीना युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबीबिहिन्ना ज़ालिका अदना अन युअरफ़ना फला युज़ैना व काना अल्लाहु गफ़ूरर रहीमा। खुदाई ज़ात को वसीस अहमद पैगम्बर ला खिताब में से कसल में वतिया अय्युहन नबी लेगी पैगम्बर कुल लिअज़वाजिका व बनातिका यहाँ से यरी जंजुस कुन्ना यरी बोना बाक़ी मोमिनीन कुनी अमस्त्रीमों ला यहाँ से कसल में युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबीबिहिन कौन से खुती चादर कुन खुती गुन मैत पी दखन कुन रहमो वैसे गुन दु चादर बना या भी खुती अफतना इसमत को या चादर को भी नहीं साम से हिसाब को कौन सी दी पर्दो और चादर कुन लहमो वैसे गुन हिसाब को खुदा इशितला खोनी इज्जत को और खोनी मर्तबो लेगिना थस्मो अन युअरफ़ना फला युज़ैना व काना अल्लाहु गफ़ूरर रहीमा। चा दिवी वजह को चीन जरबना वजह को दो इनकी अमुस्लिमों से पर्दीन को लहमो वैसे पर्दीन दुपना हवस रानी इन मयुत पयुत पी दे नजर को निशिते नखुम महफूज खटत दुलुक सारा सोफिन पा खवातीन कुल्ला पर्दो चिन चोखचिकिन जरबना स्तारगना चोखचिकिन स्तारगीश कापो फे खतरी चाम चले हमो स्ट्रो स्ट्रो शुभ कोला खुदा से इसको नहीं चाहे बने को दो खराब वाई पीछे देना रूल भी पीछे देना को स्ट्रो से अड्यू न चोक चिके याद है को मायस पायत पी गुलाब को न चोक चिके दो से मिसाल क्यों से गुलाबी खाबू खुद खाबू दे दुखेन युति मन को खलो सूसी लापता हमें वना गुलाब को यस पना दे न कोर बच्चा ते कमत कुछ चिक त्रि बसना देवी कर स्कोरे हासिल दो मिसाल क्यों खवातीन लखोनी पर्दो ते हिसाब को चिन मुहिम इन दो फिर खुदा से कसल में यहाँ यारी गुस्त्रिंग कुल्ला यहाँ यारी बोला यहाँ से मोमिनीन कुली गुस्त्रिंग कुल्ला यहाँ से कसल में और अच्छी कसल में मिन जलाबीबिहिन्ना ज़ालिका अदना अन युअरफ़ना यानी दो खोला बेहतरीन खोनी हिफाजत चीन फला युदनीना युज़ैना व काना अल्लाहु गफ़ूरर रहीमा। और खुदा इस सहमजात को चौक से थाले रहम बेखन और चौक से थाले यानी माग़फ़िरत बेखन हशीन या बारेनु कसल जो कुल लिल मुमिनीना यग़ुज़्ज़ू मिन अब्सारिहिम व यहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम ज़ालिका अज़का लहुम इन्नल्लाहा ख़बीरुम बिमा यस्नऊन। सिर्फ ख़वातीन को निगमित पर्दा कौन से का वाजिब में अनाज है मोमिन को निकसा वाजिबिन दो चीज कसल जो यहाँ से कसल जो ले पैगंबर लिल मुमिनीना यग़ुज़्ज़ू मिन अब्सारिहिम कौन सा खुती मिकुन सुम सदु ना महरम शितना ये जो मख्तसर पे चीज को निशितना ड्यू निशितना सोसे मिकुन सुम सदु व यहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम सोसे शर्मगाह को हिफाजत बस ज़ालिका अज़का लहुम यो को फरिचिन बेहतरीन तज़किया यो को फरि बेहतरीन तक़वा को इन्नल्लाहा ख़बीरुम बिमा यस्नऊन मन तख न छतकीगा खुदा ये ज़ात को लचियो जब नगाता से ची बदनारे कोई ज़ात को सहमयो वकुल लिल मुमिनात यूनस को मुमिनात को लसा हुक्म बच्ची यग़ुज़्ज़न मिन अब्सारिहिन्ना कौन से कुती मिकुन चुम से जो व यहफ़ज़न फ़ुरूजहुन्ना सोसे शर्मगाह को हिफाजत बस दो चीज़ जब दो खुदा ये शितला चौक से बेहतरीन शख्सियत को नहीं हो चाहे वाला इंसानी या चीज़ात को वजह से इसके इंसान गुमराह बद लखम लमस्तर लगत दो चीज़ वाला दो शैतानी हीर को यो चीज़ या चीज़ को नहीं या फिर इमाम जाफर सादिक अलैहि कसल जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम fi aqsiकुरी अस्हाब को कसल जो गलो इय्याकुम वन नज़रता फ़इन्नहा तज़रअु फ़िल क़ल्बि शहवा व कफ़ा बिहा लिसाहिबिहा फ़ितना तूबा लिमन जअल बसरहु फ़ी क़ल्बिही व लम यजअल बसरहु फ़ी ऐनिही। हज़रत ईसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम fi aqसिकुरी अस्हाब को कसल जो है इय्याकुम वन नज़रा खिताब से खिती मिक कुन या खिती निगाह कुन खिती नजर कुन खिताब से आलूदा गायत पिछते ना या गुनाहगार गायत पिछते ना खिताब स्ट्रूस है जो
چازه ونا انسانی یا نظر پوین دیوچین سهم من سهام شیطان شیطانی سخت خطرناک ترین تیر کنه تیر چی کوچین زبان انسانی یا نظر پوین اگر خوشی دی نظر پوی کا کنترل ما بس ناره دوخلا چی باید زبان دوخلا کو گناهی نکو مرتکب گوین وکفا بها لصاحبها فتنه یا نظر پوین انسانی یا بکا انسان کو چیز زبان فساد فتنه نکو مبتلا گو آیت پین لدیو فرکسا بیو توبا لمن جعل بصره فی قلبی دسو چیک پسوده چان ان خوشی کری نظر پہ کھولا کنٹرول بیانگنت اور کری نظر کو خوش نگی نیو ولم یجعله بصره فی عینه اور کوئی بصیرت وہ یا ظاہری تھوم آیت پیک پہلو میں دو مقصد کو چین کسال کو زبان کسال کو دو انسان غتی ظاہری نظر کو شیطانی کوئی تیر کنے نہیں لہذا دیوی شیطان غتام سرو مرگوس مقصد کو دو دی کلام کن گامی آیات روایات گامی خلاصو قصوں سے نظر کن نامحرمی شیطان اور مختصر پہ چیز کری شیطان سرو سے جا کوئی عتیقہ واجبین دوانا امیر المؤمنین علیہ الصلاة والسلام فاقوہ سے کسا بیون لیس فی البدن شیئن اقل شکرا من العین فلا تعطوها سؤلها فتشغلکم عن ذکر اللہ عز وجل متی انسانی بدنی کا یت پیت پیا اعضاء و جوارح کن گامین چوپ پتزا ناشکرا پو انسانی یا مک پو ان لو چازے ونکھوسی مطن محروم به چی شتنا خدای سهمزاتی رضایتنا یا خدای رنبزوی شتنا چازه ولا انسانی آسانی کا گوایت پی یا انسان چام دهمت پا گناهین مرتکب گوایت پی سبب رو چینزه ولی یا نظر پوین یا فرزرت اگر انسان چی سیکوسی نامحرم چی سامنت هنو خوی شتنا خوی کا نظر خوب تو وزره کو یا مک گپ تو بک یا کوسی غدوز گروپ دوخلا کئی ہزار حور العین کوئی عقد در بیاگی دونگاما چاہ دونگاما انسانی گناہی شتنا زور باید پولا خدا استحمزات پوسی مطالع سفارش بید یا ابت استعجرہو ان خیر من استعجرت القوی الامین حضرت شعیب پیغمبر فیق پولا کری بغون اسی کسال بیون حضرت موسیٰ علی نبینا علیہ السلام بارینو حضرت موسیٰ او به فرعون شدنا پام فرار به شخص نیت پا مرسا چیکلاتون من میون گاماسی چودون یا چوبیون نیت سوسه نور نابان لاتون لسه چوبین نیت ده بوم گیسیت سو ده شارگون گیسکالا رس ماتوا کوئی کا کنار پورا دوک سیود حضرت موسی علیه السلام لدون شارگوشس دی شارگون لسوس گونی رس قامین ممت امیونی ترانم دو حضرت شعیب پیغمبر فیق پہ بوم گیسو وانا حضرت موسیٰ تھا پوسی چی بس ہے وانا کون لا دے میون آگے پیچھے بس ہے نا کون لا چوبیوں سے کون لا چوبینس اور کونی دے چیزر اللہ نور بالا یا دکھولا وانا چوب کون سے من پی بالا حضرت شعیب شیدی لا کوری بموم شخص لا کسال بیون چسمان ریچل بابا دی مہنگا چک لیگی جوان طاقتور چی سیود لیگی خوب با کردار سیود وانا ایماندار چی سیود سو یو ماتینانو نوکر بسکشون زربنا حضرت شعیب علی نبینا علیہ السلام لدیو کسال میں یا عبد استعجرہو یہاں کو متید و اجرات لا کیوں دو چاہ جوانا خیر من استعجرت القوی الامین کو لیگنا طاقتور سید سو اور لیگنا کو امانتدار سید سو زربنا حضرت شعیب پیغمبر فاق کو کسال دوس چلو کو طاقتور یت کونا کو دے چھوڑ دوہیز اگر لینے کھتالا چوکیوں سے من مودیو کا پتسوں کو طاقتور یت سے وہ انکو امین یت سے وہ کتانا چی واسے پتا سون سے بنا امین یت کو دے بھی پتا سون کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حضرت شعیب شتلا تقریبا پہ آپ سی شوق سے رکھو منا حضرت موسیٰ پہ آپ کو کسال بھی ما دونوں گوت کتاب گیاب دنگلا رہنمائی بس دو کسال بھی کتاب گیاب نہ ہوں بہو اس کلا کتاب گیاب نہ ہوں اور ما دونوں گوت کتاب سی مطلب تران لگوئی نخیول لگوئی نا کتاب سی دے نشانی بس جبنا دیوی کا پتہ سن کہ دی شخص کو با ایمانیت کو جاز ہے بنا من نارنا نامحرم چی دونوں تازہ نگویر گیاب دلتے ہیں گو دو کوئی نظر فوقت اقسام سے نچی وزے بنا حضرت موسیٰ کا خودو کا سامنے دیوی کا پتہ کو دی شخص کو لے گی نا با ایمان شخصیت چی کنسو
वाना दिविखा हजरत शुएब पैगंबर फियाको सा कबूल बस लोब गयात खुरी फियाको लूसोस लोब गयात गम ताकुति फियाको यो वादा yang lob get lusos na na di bogo chik poyala skirbi yo wada song wadi mutabik hazrat Musa alayhi salatu wassalam fi lob get ko lusos na ta shap wahna tanamay lob get po gaju yang se yeri wado pura bes bon alamin se ngasilu lob get po lusos lekin hazrat Shuaib ka sath mein ya log is sos kya zam se di luwak kunenu chizrallah nars kesna ne de gama kya lu gab get then de gama देवीन नर्स के पगामा हजरत मूसा ला इजाफी जो था मजदूरी चाहे जब ना पैगंबर गुड गामा लूस होस पिन लुगजीन सुनते या गामा दि चाहे जब दीवीन खुदाई हिकमत दिन नूर बांचो संगताम भाई सोखिन मता बेलसों पर जैसा बदतर इन जुदे तो चाहे जब दी इंसान गुड गामा कंट्रोल इन क्यों मला कौन यो तजुर्बा इन सुगिया नूर सोचु पैत को वाना दी हिसाबी को खुरी फाको से देखो बस देखना पैगंबर का मन मला आइनहु मिन हरामिन मला अल्लाहु आइनहु यौम अलक़ियामत मिन अन्नार इल्ला अन यतूबा व यरजि पैगंबर का साल में सुची सिखो सी ना महरम ला तासे को सी चीज रे गलिमन ना महरम ला तसनारे हस के क़यामत जाले गलिमन को मिगिलो आतश जहन्नम में कस कामगी इल्ला अन यतूबा व यरजि अम्मा तो दुनिया का शो पदनु तौबा बसना वयारजे और खुदाई तरफ कोसी रुजू बसना बस तौबा बे को इंसान का चिंसु क्या रोजो पतसा सलामती का वाजिब इंसु पैगंबर पे कसले जो अन नजरु सहम मस्मूम मिन सिहाम इब्लिस मन तरकहा मिन मखाफती अबदलतहु ईमानन यजिदु हलावतहु फी क़ल्बिही खुदाई सहमजात को सी कसल जो पैगंबर पे सी खुदाई दी कसल को ताला नकल अन नजरु सहम नजर पुचिन जेवना इंसान निगाह को जहरे दो स्किम सैयद पैपी देनी तीर चिकिन दो से शैतानी इबलीसी दे तीर कुने न दे दम ने न द चिकिन मन तरकहा सुची सी दी चीज को अगर कोसी तरक बसला या खुदी भी शिते नबजुर दुगना मिन मखाफती यानी नी खौफ सिखा यानी खुदाई का सदो माला जिक से या नी अजाब लजिक से हस के क़यामत अजाब को लजिक से अगर कोसी खुरी नजर को खुदी भी शिते न कोसी तू से जखनारे मासी खुला दनी ईमान च खुदा से मासी कसल में खुदा से शाज़बे इन यजिदु हलावतहु फी क़ल्बिही दे इबादत पवी दे ईमान पवी हलावत ना देवी शीरीनियों और देवी मीठास हो खुश निगी नुआसी पैदा बेइन यानी इंसान लगातार नाम न गुनाह चिना मतंग थाकनी खट नारना इंसान ला सुकून चिथवत परवरदिगार या ला शुक्र दी गुनाह शितने यांगा स्रू से जहदरे लिहाजा मुस्लिमों ला या गा का कफोन मुस्लिमों गामी फरीदी हुक्म को खुदाई बराबर यसु कि ngataंसी ना महरम ला तायत पिशितेना और ना महरम ला निगाह ब्यायत पिशितेना सुसे नजर कुन स्रू से जाको कुरान ना अहले बैत अलैहिस्सलाम का ज़ाहिर मुताबिक मती का वाजिब इंसु व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि त्ताहिरीन।